शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ख़वातीनो ज़रात, जन्नतुल बकी एक ऐसी जगह है जहाँ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठने के बाद सबसे पहले तशरीफ़ लाएंगे। इमाम मदीना बताते हैं, जगह एक ऐसा मोजज़ा पेश आया जिसे देखकर हर आंख अश्कबार हो गई। जन्नतुल बकी में एक औरत जब गुरकन के पास आई कि मेरे बेटे को दफनाने के लिए कब्र खोदी जाए। जब गुरकन जनाजे के बाद मैयत को दफनाने लगा तो उसने कब्र में ऐसा क्या देखा कि उसकी चीखें निकल गईं। कुछ वक्त के बाद उस औरत का दूसरा बेटा वफात पा जाता है। फिर जब वो उसकी कब्र खोदकर दफनाने लगा तो उसके साथ दोबारा यही मामला हुआ। अब ये गुरकन औरत के पीछे चल पड़ा तो उसने क्या देखा। फिर ये गुरकन किस तरह मदीने का एक बहुत बड़ा आलम बना। तमाम तफसीलात इस वीडियो में बताई जाएंगी। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। एक दफ़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज में 3 दफ़ा कहा, तुझ पर अल्लाह की लानत हो। नमाज के बाद सहाबा ने कहा, या रसूलल्लाह, आपने नमाज के दौरान ऐसा क्यों कहा? आपने फरमाया, इब्लीस एक अंगारा लेकर मेरे चेहरे पर मारने के लिए आया। मैंने 3 मरतबा कहा, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ। फिर मैंने 3 मरतबा कहा, तुझ पर अल्लाह की लानत हो, तुझ पर अल्लाह की लानत हो। इसके बाद ये पीछे हट गया। अल्लाह की कसम, अगर मेरे भाई सलमान की दुआ न होती तो ये मस्जिद नबवी के सतूनों के साथ बांधा होता और अहले मदीना के बच्चे से खेलते। आदम अलैहिस्सलाम वफात के वक्त अल्लाह ताला से अर्ज करने लगे, मेरी मौत पर मेरा अज़ली दुश्मन इब्लीस तो बहुत खुश होगा क्योंकि वो क़यामत तक जिंदा रहेगा। अल्लाह ताला ने जवाब में कहा, तुम इंतकाल के बाद जन्नत में जाओगे जबकि वो मालून क़यामत तक दुनिया में रहेगा। जब उसकी मौत आएगी तो सारी दुनिया के लोगों के बराबर मौत की तकलीफ उठाएगा। आदम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत फरिश्ते से कहा, मुझे इब्लीस की मौत का मंजर बताओ। जब फरिश्ते ने सुनाना शुरू किया तो वो इतना दर्दनाक था कि आदम अलैहिस्सलाम सुन न सके। जब इसराफील सूर फूंकेगा तो दुनिया के तमाम लोग बेहोश हो जाएंगे। अल्लाह ताला मलकुल मौत को कहेगा, मेरे गुस्से और गज़ब का लिबास पहनकर जाओ और इब्लीस की रूह कब्ज करो। रूह कब्ज करते वक्त तमाम जिन्नों और इंसानों से ज्यादा सख्ती करना। उस दिन जहन्नम के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। मलकुल मौत दूसरे फरिश्तों के साथ दुनिया में इस तरह आएगा कि अगर जमीनों समान वाले देख लें तो खौफ के मारे पागल हो जाएं। मलकुल मौत इब्लीस के पास पहुंचकर जोर से डांटेगा जिससे इब्लीस दाढ़े मार मार कर रोने लगेगा। मलकुल मौत इब्लीस से कहेगा, ए खबीस, तूने तवील उम्र पाई, तूने बहुत से लोगों को गुमराह किया जो तेरे साथ जहन्नम में जाएंगे। आज मैं तुम्हें दुनिया के तमाम इंसानों के बराबर मजा चखाऊंगा। तेरी मौत और डील का वक्त खत्म हो चुका, अब तू मौत से भाग नहीं सकता। इब्लीस कभी भागकर मशरक की जानब जाएगा तो कभी भागकर मगरब की जानब जाएगा, लेकिन मलकुल मौत उसके सामने खड़ा होगा। जब ये समंदर में छुपने की कोशिश करेगा तो समंदर निकालकर बाहर फेंक देगा। फिर इब्लीस आदम अलैहिस्सलाम की कब्र पर खड़े होकर कहेगा, ए आदम, मैं तुम्हारी वजह से मरदूद बना, काश तुम पैदा ही ना होते। फिर इब्लीस मलकुल मौत से कहेगा, तुम कितनी सख्ती और तकलीफ के साथ मेरी जान निकालोगे। मलकुल मौत फरमाएंगे, तेरी वजह से जितने लोग जहन्नम में हैं उनसे कहीं ज्यादा सख्ती और तकलीफ के साथ है। ये सुनकर इब्लीस तड़पने लगेगा, चीखेगा, चिल्लाएगा, फिर भागेगा। जहां मौत आनी है वहां गिर जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह दोस्तों, फिर वो जगह आग के अंगारे की तरह सुर्ख हो जाएगी। वहां जहन्नम की संडासियां लगी होंगी, इन संडासियों से इसकी जान निकाली जाएगी। आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा से कहा जाएगा, जरा अपने दुश्मन को तो देखो, कितनी जिल्लत के साथ मर रहा है। आदम अलैहिस्सलाम ये देखकर बहुत खुश होंगे और कहेंगे, या अल्लाह, तूने हम पर अपनी नेमत मुकम्मल कर दी। ख़वातीनो ज़रात, इब्लीस ने क़यामत तक के लिए अल्लाह से डील तलब की है। अल्लाह ताला का इरशाद है, ए मेरे रब, मुझे क़यामत के दिन तक मोहलत दीजिए। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुझे मोहलत दी गई एक मुकर्ररा मुद्दत तक। दोस्तों, जन्नतुल बकी में बहुत से औलिया कराम, मुजाहिदीन, शोहदा की कब्रें हैं। इसमें एक आदमी था जो गुरकन का काम करता, इसके अलावा ये मुर्दों को दफनाया भी करता। दोस्तों, ये वाकया मदीना के एक आलम ने बयान किया। एक दिन मदीना की एक औरत इसके पास आई से कब्र खोदने का कहा।
اس آدمی نے قبر کھودی، کچھ دیر کے بعد جنازہ آ گیا۔ اس جنازے کے ساتھ لوگوں کی تعداد زیادہ نہ تھی، بہت ہی کم تعداد میں لوگ موجود تھے۔ لوگوں نے جنازے کو زمین پر رکھا، صندوق کھولا اور میت اٹھا کر قبر میں رکھنے کے لیے دی۔ یہ گورکن قبر میں تھا، اس نے میت ہاتھ میں لی اور اسے قبر میں رکھنے لگا۔ اس نے دیکھا اچانک قبر کھل گئی، قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن گئی، اسے جنت کی خوشبو آنے لگی۔ دوستو، یہ واقعہ حقیقت پر مبنی ہے، مدینہ کا امام خود بتاتا ہے۔ یہ کوئی لیلا مجنو کی داستان نہیں بلکہ سچا واقعہ ہے۔ گورکن نے دیکھا دو آدمی آسمان سے آئے، ان کے چہروں پر نور ہی نور تھا۔ جب یہ میت کو اٹھانے لگے تو یہ گورکن بے ہوش ہو گیا۔ وہاں پر موجود لوگ پریشان ہو گئے کہ اس نے قبر میں پتہ نہیں کون سی چیز دیکھی یا گرمی کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا۔ لیکن لوگوں کو کیا پتا تھا، اس نے وہ چیز دیکھی جو قسمت والوں کو دکھائی دیتی ہے۔ قبر کے گرد موجود لوگوں نے کچھ نہ دیکھا، جو کچھ بھی دکھائی دیا صرف گورکن کو نظر آیا۔ چنانچہ انہوں نے اس پر پانی کے چھینٹے مارے، اسے ہوش میں لائے اور قبر سے باہر نکالا۔ اس کے بعد تمام لوگ میت کو دفنانے کے بعد چلے گئے۔ کچھ لوگوں نے پوچھا تم کس وجہ سے بے ہوش ہوئے؟ کہنے لگا با خدا میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں۔ میں نے نوجوان کی قبر میں دیکھا بڑے بڑے سونے چاندی کے محل، ہر طرف خوشبو ہی خوشبو، جبکہ میں نے دیکھا دو نورانی فرشتے اس نوجوان کو لینے کے لیے آئے، جن کو دیکھ کر میں بے ہوش ہو گیا۔ لوگوں نے سمجھے سے وہم ہو گیا، بے ہوشی میں اس نے کوئی خواب دیکھا جو ہمیں بیان کر رہا ہے۔ چنانچہ وہ لوگ بھی اسے چھوڑ کر چلے گئے۔ پھر کچھ وقت گزرا، وہی عورت دوبارہ اس کے پاس آئی، اسے ایک بار پھر قبر کھودنے کا کہا۔ چنانچہ اس نے دوبارہ قبر تیار کی، لوگ جنازہ پڑھ کر پھر میت کو لے آئے۔ اس نے میت کو اٹھایا، قبر میں رکھنے لگا تو قبر پھر کھل گئی۔ اس بار بھی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن گئی۔ دو فرشتے آئے، میت کو لے کر چلے گئے، مگر اس بار گورکن بے ہوش نہ ہوا۔ میت کو دفنانے کے بعد یہ عورت کے پیچھے چل پڑا۔ عورت سے پوچھنے لگا تم کون ہو، کہاں سے آئی ہو؟ عورت کہنے لگی مجھے تکلیف میں رہنے دو۔ گورکن نے پوچھا تمہیں کیا تکلیف ہے؟ وہ کہنے لگی مرنے والا میرا بیٹا تھا، اس سے پہلے بھی میرا ایک بیٹا تھا جو فوت ہو گیا۔ گورکن پوچھنے لگا کیا وہ پہلے والا بھی آپ کا بیٹا تھا؟ عورت نے کہا جی ہاں۔ یہ عورت سے کہنے لگا با خدا میں نے عجیب معاملہ دیکھا، پہلے کو جب میں نے قبر میں اتارا تو اس کی قبر بھی جنت کا باغ بن گئی، اب اس کو قبر میں اتارا تو اس کی قبر بھی جنت کا باغ بن گئی۔ یہ دونوں کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ شاندار معاملہ کیا۔ عورت نے کہا میرا پہلا بیٹا طالب علم تھا، جبکہ دوسرا بیٹا ترخان تھا، وہ اپنے بھائی کی تعلیم کے تمام اخراجات برداشت کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے طالب علم اور اس پر خرچ کرنے والے کے ساتھ یہ خوبصورت سلوک کیا۔ اس گورکن نے جب یہ حالت دیکھی تو قبرستان کو چھوڑ کر مسجد میں چلا گیا۔ یہ عالم بتاتا ہے اس وقت میرے دادا ایک مسجد کے امام تھے۔ گورکن ان کے پاس آیا اور کہنے لگا میں علم حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ میرے دادا نے کہا آپ کی عمر اس وقت 50 سال ہے، آپ علم حاصل کر کے کیا کرو گے؟ پھر اس نے میرے دادا کو بولا میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا۔ پھر یہ میرے دادا سے علم حاصل کرنے لگا، پڑھتے پڑھتے یہ اس وقت کا بہت بڑا عالم بن گیا جس کا نام شیخ عبد الرحمن حفار ہے۔ اس کے بعد ان کا پورا خاندان عالم بنا۔